बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। दरूद शरीफ का ज़िक्र करने वालों के अंदर उनकी शख्सियत का आज हम एक अहम तरीन पहलू आपके सामने रखेंगे और इंशाअल्लाह ताला ये पहलू, ये एलिमेंट, ये खूबी आप इस बात से ज़रूर एग्री करेंगे कि वाक़तन यकीनन ये चीज़ हमें ख़ुद के अंदर महसूस होती है और हम यकीनी तौर पर इस बात पर तवज्जो भी रखते हैं और अपनी शख्सियत, अपनी पर्सनालिटी को मेंटेन रखने की भी हर मुमकिन कोशिश करते हैं। अब इसका इंटरलिंक ये है कि जी दरूद पाक की कसरत करने वाले लोगों के अंदर ख़ास कर ये खूबी पैदा होती है। ये उनकी शख्सियत का अहम तरीन पहलू होता है जो ज़ाहिरी तौर पर दूसरे लोगों को भी उनके अंदर नज़र आता है और उनका अपने वजूद पर भी फोकस होता है। वो इस चीज़ को मेंटेन रखने की कोशिश करते हैं, उनकी तवज्जो होती है इस बात पर। ख़ास तौर पर मैं उन लोगों के साथ मुखातिब हूँ जो लोग दरूद पाक की कसरत करते हैं और एक लंबे अरसे से करते आ रहे हैं। यकीन करें, मुझे बहुत खुशी होती है जब लोग आप कमेंट्स के अंदर बता रहे होते हैं कि जी हमें इतने अरसा हो गया है दरूद पाक पढ़ते और इतने अरसे से हम पढ़ते आ रहे हैं। तो जो लोग एक लंबे अरसे से दरूद पाक का ज़िक्र अपनी ज़िंदगियों में शामिल किए हुए हैं वो ख़ास तौर पर मेरी इस बात से एग्री करेंगे, क्योंकि वही बात ज़्यादा वैलिड होती है जब हम ख़ुद उस तजर्बे से गुज़रते हैं, उस एक्सपीरियंस से गुज़रते हैं, तो हम ज़्यादा इत्तफ़ाक़ करते हैं सामने वाले की बात से कि वाक़तन यकीनन ऐसा होता है। मैंने हर वो कैफ़ियत आपके सामने रखी, हर वो जो एहसास है आपके सामने रखा कि दरूद पाक की एक लंबे अरसे से कसरत करने से आपके अंदर बातनी और ज़ाहिरी हर हाल में 100% ये बदलाव आते हैं, ये तब्दीलियाँ आती हैं आपके अंदर। आप ख़ुद इनका मुशाहिदा करें कि दरूद पाक का ज़िक्र किस तरह से आपको बदल कर रख देता है। आज की वीडियो के अंदर जो एक शख्सियत का अहम तरीन पहलू आपके साथ शेयर करना है, बयान करना है, वो बड़ा ख़ूबसूरत है। ऐसी ख़ूबसूरत खूबी कि जिसके ऊपर हमारा इस्लाम दीन भी जो है, हमारा दीन इस्लाम जो है वो इस बात पर बहुत ज़्यादा ताकीद और ज़ोर भी देता है। और अहले दरूद ख़ास कर उनके अंदर ये खूबी बहुत सस्टेन रहती है। वो इस बात को मेंटेन रखने के बड़े पक्के और आदी होते हैं लोग। और वो खूबी है जी अपने वजूद को, अपने लिबास को इंतहाई नफासत, लताफत और नज़ाकत के साथ रखने का उनके अंदर एक ये ढंग आ जाता है और उनकी हर मुमकिन कोशिश होती है कि वो अपने आप को, अपनी पर्सनालिटी को, अपने वजूद को इंतहाई नफीस अंदाज के साथ लेकर चलें और अपनी शख्सियत को, अपनी पर्सनालिटी को एक ख़ूबसूरत अंदाज में, एक ख़ूबसूरत पहलू के साथ जो है इसको मेंटेन जो है वो रखा जाए। तो अहले दरूद के अंदर ये एक खूबी पाई जाती है कि वो अपने लिबास का बहुत ख़याल रखते हैं। नफीस लिबास, साफ़ सुथरा लिबास, पाकीज़ा लिबास और पाकीज़ा वजूद उन्हें पसंद आना शुरू हो जाता है। उनकी तबीयत नफासत की तरफ माइल होना शुरू हो जाती है। और नफासत से मुराद ये कि आप अपनी ज़ाहिरी वजूद की जो पाकीज़गी है उसका बहुत ख़याल रखते हैं, चाहे वो आपकी लिबास की हो, आपके वजूद की हो। तो आपकी हर मुमकिन कोशिश होती है कि जनाब मैंने अपने लिबास को साफ़ सुथरा, उजला रखना है, नापाकियों से बचना है, पलीदगी से बचना है और अपने आप को एक पाकीज़ा तहारत वाले सांचे में ख़ुद को ढाल कर रखना है। ये आपकी ऑटोमेटिकली तबीयत इस चीज़ पर माइल होना शुरू हो जाती है जब आप दरूद पाक की कसरत करने वाले बन जाते हैं। जब आप एक लंबे अरसे से दरूद पाक की कसरत कर रहे होते हैं तो ये चीज़ें खुद ब खुद इस तरफ माइल होना शुरू हो जाती हैं। और ये शख्सियत का बहुत खूबसूरत पहलू है, इतना नुमाया कि सामने वाले को भी नज़र आता है कि यार ये बंदा जो है
بڑا اپنے آپ کو مینٹین رکھے ہوئے ہے، اس بڑا یہ نفیس ترین بندہ ہے، نفاست ہے اس کے لباس میں، اس کے پہناوے میں اور اس کے وجود میں، اس کے لباس کے اندر ایک خوبصورتی جو ہے وہ پاکیزگی کی خوبصورتی ہے، وہ صفائی۔ دیکھیں میں نے جیسے پہلے کہا نا کہ جی ہمارا دین اسلام اس چیز کی تاکید کرتا ہے کہ صفائی، پاکیزگی، طہارت نصف ایمان ہے۔ آپ کے ایمان کا آدھا حصہ آپ کی پاکیزگی، طہارت اور صفائی پر مشتمل ہے۔ تو جو لوگ درود پاک کی کثرت کرنے والے ہیں نا، جو اس میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام ہر وقت جپتے ہیں اور ان کی سانسوں میں چلتا ہے، بھلا یہ پاکیزگی، طہارت ان کے ظاہری لباس، ان کے ظاہری وجود پر بھی عکس ڈالتی ہے اور ان کا نظر آتا ہے کہ یہ بڑا نفیس انسان ہے، اس کا لباس بہت نفاست والا ہے، لطافت والا ہے، نزاکت جھلکتی ہے آپ کی شخصیت سے، آپ کی پرسنالٹی سے، اور یہ چیز خود بخود آپ کے اندر ڈیولپ ہوتی ہے اور آپ فوکس کرتے ہیں، توجہ رکھتے ہیں کہ ہمارا لباس صاف ستھرا ہو، پاکیزہ ہو، نفیس ہو، خوبصورت رنگوں پر مشتمل ہو۔ یعنی کہیں نہ کہیں خیال کے اندر آپ کا اس چیز پر فوکس اور توجہ رہتی ہے کہ آپ اپنے آپ کو نفیس ترین بنا کر رکھیں، اپنے لباس کو خوبصورت رکھیں، صاف ستھرا رکھیں اور ناپاکیوں سے اپنے آپ کو دور رکھیں۔ یہ چیزیں جو ہے نا یہ خود بخود ڈیولپ ہوتی ہیں۔ دیکھیں اس میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عکس پھر نظر تو آتا ہے نا، پھر وہ ظاہری طور پر بھی نظر آتا ہے۔ طبیعت ہمیشہ پاکیزگی، طہارت کی طرف مائل رہتی ہے، چاہے وہ پھر آپ کا ظاہری لباس ہی کیوں نہ ہو، آپ کا پہناوا ہی کیوں نہ ہو، اس کے اندر ایک خاص قسم کی لطافت، نزاکت جو ہے وہ موجود رہتی ہے اور آپ خود بھی اس چیز کو سمجھیں گے، اس چیز کو آپ محسوس کریں گے اور یقین کریں کہ میری اس بات سے وہی لوگ ایگری کریں گے جو لوگ درود پاک کی کثرت کرنے والے ہیں، وہ ضرور کہیں گے کہ ہمارے اندر یہ چیز جو ہے وہ بالکل سرایت کرتی ہے، جذب ہو چکی ہے اور ہم اس چیز پر انتہائی دھیان بھی دیتے ہیں، اس چیز کا خیال بھی رکھتے ہیں اور ہمیں خود بھی محسوس ہوتا ہے کہ کہیں نہ کہیں ہم اپنے لباس کی نفاست کا انتہائی خیال رکھتے ہیں، اس کی پاکیزگی کا خیال رکھتے ہیں، اپنے وجود کو طہارت کے ساتھ رکھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو یہ خوبی، یہ ایک شخصیت کا اہم پہلو اہل درود کے اندر ضرور پیدا ہوتا ہے اور آہستہ آہستہ اس کی طبیعت نفیس اور نزاکت کی طرف مائل ہونا شروع ہو جاتی ہے، جو یہ شخصیت کا نمایاں پہلو پھر سامنے والے کو بھی، ہر بندے کو آپ کے اندر نظر آتا ہے۔ تو یہ ہے درود شریف کی رحمت کا کمال اور یہ شان اور اس ذکر کی آپ کے اندر بدلاؤ کی یہ ایک بہت بڑی طاقت ہے جو آپ کو خود بھی محسوس ہوتی ہے اور سامنے والے کو بھی محسوس ہوتی ہے۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ حقیقت میں وہ لطف زندگی پایا نہیں کرتے جو یاد مصطفیٰ سے دل کو بہلایا نہیں کرتے۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔